26 नवंबर की रात क्या हुआ? जंडोला जिला नाटक की तहसील है। 2007 में तालिबान ने इस इलाके से पाक फौज के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू कर दी। फौज वहां तैनात थी, लेकिन इसे गोली चलाने का इख्तियार नहीं था। मकामी लोग बराह रास्त फौजी जवानों को तंग नहीं करते थे, लेकिन फिर 2007 में जंडोला के एक सरदार का दिमाग खराब हो गया और इसने पाक आर्मी के चेक पोस्ट में मिसाइलों से हमला कर दिया। हमले में 18 जवान शहीद हो गए, जबकि एक कैप्टन शदीद जख्मी हो गया। उस वक्त वहां 35 FF यूनिट तैनात थी। मैं आगे बढ़ने से पहले आपको ये बताता चलूं कि फौज में यूनिट फैमिली से ज्यादा अहम होती है। इसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह, जवानों और अफसरों की जिंदगी का अहम तरीन और तवील तरीन वक्त यूनिट में गुजरता है, लिहाजा इनका बॉन्ड फैमिली से ज्यादा तगड़ा होता है। दूसरा, ये एक दूसरे के साथ मिलकर एक्सरसाइज करते हैं, जंगें लड़ते हैं, जख्मी और लाशें उठाते हैं, लिहाजा ये एक दूसरे से जज्बाती अटैच हो जाते हैं। आप खुद अंदाजा कीजिए, अगर 600-700 लोग इकट्ठे रहते हो और उन्होंने मुश्किल में एक दूसरे का साथ दिया हो तो उनके दरमियान रिश्ता कितना मजबूत होगा। 35 FF के जवानों और अफसरों का रिश्ता भी बहुत मजबूत था, लिहाजा यूनिट ने जब जंडोला से 18 लाशें उठाई तो इनका खून खोल उठा। फौज में मुखालिफिन को इस वक्त तक बर्दाश्त किया जाता है जब तक लाशें नहीं गिरती। अगर किसी ने आप पर बाकायदा हमला कर दिया और आपकी कोई लाश गिर गई हो तो फिर फौज की बर्दाश्त जवाब दे जाती है। जंडोला में भी यही हुआ। यूनिट की बर्दाश्त जवाब दे गई और इसने अपनी क़यादत को इत्तला कर दी। सिविलियन आबादी को गांव खाली करने का हुक्म दिया गया और इसके बाद जंडोला के मुजाफात के पूरे गांव से शरपसंदों का सफाया कर दिया गया। यूनिट ने इसके बाद जख्मी कैप्टन को रावलपिंडी से बुलाया, इसे चेक पोस्ट पर खड़ा किया और कहा, सर देखें, आप पर हमला करने वाले कहाँ हैं? वहां वाकई कुछ नहीं था। हम अगर इस मिसाल को 26 नवंबर 2024 के इस्लामाबाद के ऑपरेशन के साथ मिलाकर देखें तो हम तसव्वुर कर सकते हैं कि PTI के साथ इस रात क्या होगा। PTI की पैदाश एस्टेब्लिशमेंट की कोख से हुई थी। ये जमात बनाई ही रिटायर्ड फौजी अफसरों ने थी। इमरान खान की बकायदा परवरिश की गई। इनकी इमेज बिल्डिंग हुई। 2011 में जनरल पाशा ने इसकी फील्डिंग करवाई। अलीम खान और जहांगीर तरीन जैसे खुशहाल मैनेजर पार्टी में शामिल कराए गए और फिर जमात को मुल्क की सबसे तगड़ी सियासी पार्टी बना दिया गया। जनरल बाजवा और चीफ जस्टिस साकिब निसार ने 2018 में इक्तदार में लेकर आए और जनरल फैज हमीद पार्टी और इक्तदार दोनों चलाते रहे। पार्टी की हालत ये थी कि 2020 में FBR के चेयरमैन जावेद गनी थे। वो वजीर आजम को ब्रीफिंग देने गए तो वजीर आजम ने चंद मिनट सुनने के बाद उन्हें हुक्म दिया, आप पारा जाएं और जनरल फैज हमीद को ब्रीफिंग दें। और इसके बाद चेयरमैन FBR हर जुमे की नमाज के बाद ISI के हेडक्वार्टर्स जाते थे और जनरल फैज हमीद को टैक्स कलेक्शन की ब्रीफिंग देते थे। FBR के मेंबर्स DG और बाज़ औक़ात कलेक्टर्स तक का फैसला जनरल फैज हमीद करते थे। ये सिलसिला चलता रहा, लेकिन फिर इमरान खान ने सऊदी अरब जैसे इन मुल्कों को नाराज कर दिया जिसके बगैर पाकिस्तान अपनी मैशियत नहीं चला सका। दूसरा, ये फौज के सिस्टम के अंदर घुस गए और उन्होंने जनरल फैज हमीद को पूरी फौज के सामने खड़ा कर दिया। फौज पंजाब और KP में उस्मान ब्रादर्स और महमूद खान जैसे नमूनों से भी तंग थी। वफाक में भी रोजाना की बुनियाद पर सर्कस जारी थी। चुनाचा फौज पीछे हट गई और इमरान खान की हुकूमत गिर गई, लेकिन इस वक्त भी कौमी असम्बली और सेनेट में PTI की अक्सरियत थी और पंजाब, KP, आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में इसकी हुकूमत थी। बानी को चाहिए था ये सब्र करते और फौज को हद से ज्यादा बेइज्जत करने की कोशिश ना करते तो 2-3 माह बाद ये दोबारा वजीर आजम होते, लेकिन उन्होंने बदकिस्मती से एक ऐसी जंग छेड़ ली जिसका नुकसान के अलावा कोई फायदा नहीं था। ये जनरल बाजवा को मीर सादिक और मीर जाफर कहते रहे। ये उन्हें न्यूट्रल और जानवर भी कहते थे। फौज ये भी बर्दाश्त करती रही। इसकी वजह जनरल बाजवा की एक्सटेंशन थी। एक्सटेंशन के बाद जनरल बाजवा की मोरल अथॉरिटी खत्म हो गई थी और फौज उन्हें दिल से पसंद नहीं करती थी। चुनाचा बानी ने जब जनरल बाजवा को बुरा भला कहना शुरू किया तो फौज बर्दाश्त करती रही, लेकिन खान ने इसे फौज की कमजोरी समझ लिया और ये आग की शिद्दत बढ़ाता चला गया। खान ने नए चीफ की तकरीरी को भी मतनाज़े बना दिया। ये इसकी दूसरी बड़ी गलती थी, लेकिन असल गलती 9 मई 2023 का दिन था। PTI के वर्कर्स ने इस दिन बराह रास्त फौजी तंसीबात पर हमला कर दिया और ये वो गलती थी जिसके बाद मामला पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच गए और बानी मुकम्मल तौर पर फौज की हमायत खो बैठे और पार्टी इंतशारी टोला भी बन गई। लेकिन इसके बावजूद खान को जेल में कोई तकलीफ नहीं दी गई।
ٹی آئی بار بار احتجاج بھی کرتی رہی۔ 8 فروری کے الیکشن کے بعد بھی پارٹی نے 5 احتجاج کیے، لیکن 5 بار وفاقی دارالحکومت پر چڑھائی کی اور فوج اسے بھی برداشت کرتی رہی۔ 24 نومبر کا احتجاج بھی پچھلے احتجاجوں کی طرح جیسے تیسے گزر جانا تھا، لیکن پھر وہ واقعہ ہوا جس کے بعد برداشت ختم ہو گئی۔ 25 اور 26 نومبر کی درمیانی شب 2:45 بجے سیاہ رنگ کی ایک گاڑی نے 3 رینجرز کو کچل کر شہید کر دیا۔ یہ سیدھا سادہ اعلان جنگ تھا اور اس کے بعد وہی ہوا جو 2007 میں جنڈولا میں ہوا تھا۔ بلو ایریا کی تمام لائنز بند کر دی گئیں اور 10 منٹ بعد پورا میدان خالی تھا۔ تمام غیرت مند اپنے لیڈرشپ سمیت غائب تھی۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا 26 نومبر کی رات اسلام آباد میں فائرنگ ہوئی تھی؟ اس کا جواب نہ اور ہاں دونوں ہے۔ لوگوں نے اس رات فائرنگ کی آواز سنی تھی، لیکن آپریشن کے بعد کسی عمارت پر فائر کا نشان تھا اور نہ گراؤنڈ پر زخمی اور لاشیں تھیں۔ اگلا سوال یہ ہے کہ اگر فائرنگ ہوئی تو پھر اس کے نشان اور نقصانات کہاں گئے؟ اس کا جواب ہے 4 رینجرز کے پاس 2 قسم کی گولیاں ہوتی ہیں، ایک پریکٹس بلیٹس، یہ ڈمی راؤنڈز بھی کہلاتی ہوتی ہیں، اور دوسری اصلی گولیاں ڈمی بلٹس بھی عام گولیوں کی طرح ہوتی ہیں۔ ان میں بارود بھی ہوتا ہے لیکن سکہ نہیں ہوتا، چنانچہ جب یہ چلائی جاتی ہیں تو اس کی آواز گولی کی ہوتی ہے، لیکن مشینی گن یا رائفل سے سکہ نہیں نکلتا، لہٰذا نقصان نہیں ہوتا۔ غالب امکان ہے کہ اس رات رینجرز نے خوف پھیلانے اور ہجوم کو بھگانے کے لیے مشین گن کے ذریعے ڈمی بلیٹس جلائی ہوں۔ قبائلی لوگ گولی کی آواز سے واقف ہوتے ہیں، ان کی آنکھ ہی گولیوں کی آواز میں کھلتی ہے، لہٰذا یہ صرف آواز سے اندازہ کر لیتے ہیں کہ اس وقت پستول چل رہا ہے، رائفل یا پھر مشینی گن، چنانچہ انہوں نے مشینی گن کی آواز سنی ہو اور دوڑ لگا دی ہو۔ دوسرا مکان پی ٹی آئی کے مظاہرین کے ساتھ مسلح لوگ بھی اسلام آباد آئے تھے، لہٰذا یہ عین ممکن ہے آپریشن کے دوران مسلح افراد نے گولی چلا دی ہو۔ لیکن بہرحال یہ درست ہے، آپریشن ہوا اور اس کے نتیجے میں فائنل کال فوت ہو گئی اور اب پارٹی اور قائد دونوں زندگی کے مشکل ترین دور سے گزر رہے ہیں۔ ہمیں یہ بھی ماننا ہوگا کہ عمران خان کی ضد نے ایک ایسی جنگ چھیڑ دی ہے جس کا اختتام عمران خان کے نقصان کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ دوسری طرف کوئی شخص نہیں ہے، پورا ادارہ ہے اور لوگ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، لیکن ادارے قائم رہتے ہیں۔ آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی مثال لے لیں، یہ 2017 میں پہلی بار صدر بنے اور انہوں نے اداروں سے جنگیں چھیڑ لیں۔ اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ ڈونلڈ ٹرمپ چلا گیا مگر ادارے قائم رہے۔ یہ اس بار دوبارہ پوری طاقت کے ساتھ آ رہے ہیں اور انہوں نے پورے امریکہ سے چن کر خوفناک اور متنازع ترین لوگوں کی کابینہ بنا دی۔ امریکہ کی تاریخ میں پہلی بار بھارتی نژاد امریکہ کاشن پٹیل FBI کا سربراہ بن رہا ہے۔ یہ نئی جنگ کا آغاز ہے، لیکن آپ دیکھ لیجئے گا ڈونلڈ ٹرمپ یہ جنگ لڑتے لڑتے ختم ہو جائے گا مگر ادارے چلتے رہیں گے۔ پی ٹی آئی اس جنگ کا شکار بن کر جلد یا بدیر غائب ہو جائے گی، لیکن ادارے قائم رہیں گے، لہٰذا اس جنگ کا نتیجہ عمران خان کے خلاف نکلے گا۔ میں بار بار عرض کرتا آ رہا ہوں، یہ ملک فوج کے بغیر بچ نہیں سکتا اور جمہوریت کے بغیر چل نہیں سکتا، لیکن بانی فوج کو شکست دے کر ملک چلانا چاہتے ہیں جو ناممکن ہے، اور بانی کی سوچ نے ملک کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ میں دل سے سمجھتا ہوں اگر عمران خان کے سارے جرائم معاف کر دیے جائیں تو بھی اس کی 3 غلطیاں ناقابل معافی ہیں۔ اس کی سیاسی حماقتوں کی وجہ سے دونوں پرانی سیاسی جماعتیں اور ان کی مسترد شدہ قیادت دوبارہ ہمارے سروں پر نازل ہو گئی۔ آج اگر نون لیگ پیپلز پارٹی اور MQM اقتدار میں ہیں تو ان کا سارا کریڈٹ بانی کو جاتا ہے۔ دوسرا، خان نے پورے ملک کو نفرت کی آگ میں جلا دیا۔ لوگ اب ایک دوسرے کے گلے پڑتے ہیں اور یہ لڑائی خاندانوں میں چلی گئی ہے، اور اس کا تیسرا ناقابل معافی جرم غیر جانبدار میڈیا کا قتل ہے۔ صحافیوں کے پاس اب 2 آپشن ہیں، یہ خان کا ساتھ دیں یا اسٹیبلشمنٹ کا، اور اس مجبوری نے پورے ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ صحافت ختم ہو گئی اور یہ وہ غلطی ہے جسے تاریخ بھی معاف نہیں کرے گی۔